रिकॉर्डिंग स्टार्ट करता हूँ. अच्छा, तो मैं ये बता रहा था कि अरबी जुबान में जमा करने के लिए मुजक्कर के लिए अलग कायदा है और मुअन्नस के लिए अलग कायदा है. ठीक है. अच्छा, हमें कुछ चीजें समझनी है. अरबी जुबान में अरब के यहाँ जमा करने के कई सारे तरीके हैं, लेकिन एक तरीका है जो सबसे आसान तरीका है उनके यहाँ. ठीक है, सबसे आसान तर तरीका आप कह सकती हैं. मिसाल के तौर पर, और आज हम सिर्फ मुजक्कर की बात कर रहे हैं. ठीक है, हम सिर्फ मुजक्कर की बात कर रहे हैं, यानी मेल्स की बात कर रहे हैं, मेल जेंडर की. मिसाल के तौर पर एक लफ्ज है रजुलुन. ठीक है, रजुलुन यानी कोई एक मर्द. ठीक है. अच्छा, अब यहां पर क्या है, हमने देखा कि अगर इसे दो मर्द कहना हो तो हम इसे क्या कहेंगे, रजू लानी. ठीक है, ये भी हमने सीख लिया. अब मसला हुआ कि, सॉरी, रजुलुन मैंने बिल्कुल गलत मिसाल ली है. मुझे ये मिसाल नहीं लेना चाहिए था, मुझे आसान दूसरा लेना चाहिए. मुस्लिमुन. मुस्लिमुन. मुस्लिमुन यानी एक मुसलमान. मैं आपको इंशाल्लाह कल की क्लास में या फिर उसके बाद वाली क्लास में बताऊंगा क्यों ये मिसाल गलत थी. ठीक है, ये भी आप समझ जाएंगे इंशाल्लाह बाद में. मुस्लिमुन एक मुसलमान मर्द, दो मुसलमान मर्द यानी मुस्लिमानी. ये तो बड़ा आसान है. ये तो आप लोगों को अब माशाल्लाह अब एक्सपर्ट हो गई हैं आप लोग. अच्छा, अब अरब के यहाँ आम रिवाज उनका ये है कि वो जो अल्फाज होते हैं ना, इनको हू बहू वैसे ही रखना चाहते हैं. जैसे मुस्लिमुन था, तो इनको दो जब बताना था तो उन्होंने मुस्लिम को, जो इतना था ना मुस्लिम, इतने तक जो मुस्लिम था, ये तो हू बहू वही है ना जो असल मुफरद में था या वाहिद की सूरत में था. इन्होंने सिर्फ अलिफ और नून का इजाफा कर दिया था. तो अरब आम तौर पे यही चाहते हैं कि जिसका नाम जिस तरह है, जिस इस्म का नाम का जो जिस तरह वो तैयार किया गया है, ये उसी तरह रहे. जब हम जमा कर रहे हों या फिर अदद को बढ़ा रहे हों, तो इसमें हमें तब्दीली ना करना पड़े. तो वो मुस्लिमुन को जब उन्होंने उन्हें दो बताना था तो उन्होंने मुस्लिमानी कर दिया. तो उनका उनका मसला हल हो गया. अब जब उन्हें दो से जायद मुसलमान बताना है, मर्द, अब उनके पास नई सूरत पेश आई कि अब हम क्या करें, कि हमें दो से जायद बताना है, यानी तीन या तीन से जायद. तो उन्होंने ये डिसाइड किया कि ऐसे लफ्ज को हम कैसे लिखेंगे, मुस्लिमूना. मुस्लिमूना. मुस्लिमूना मतलब असली हालत रखना चाहते थे जी. यानी इस लफ्ज को ना तोड़ने की कोशिश नहीं की उन्होंने. जो ये मुस्लिमुन था ना, ये देखिए हू बहू ऐसे ही है. ठीक है, हू बहू. इस यानी जो असल जो था मुस्लिम, वो उसी तरह इंटैक्ट है, उसी तरह अभी भी मौजूद है. सिर्फ आखिर में कुछ तब्दीली करके इसको बना दिया गया है. यानी इसकी असल शक्ल सूरत, लफ्ज की जो मुफरद की जो सूरत थी ना, वाहिद की सूरत, ये सही सालिम है अभी तक. इसमें कोई तब्दीली नहीं आई है. ठीक है, इस मुस्लिमुन की जो असल असल सूरत थी ना, मीम, उसके बाद सीन, उसके बाद लाम, उसके बाद मीम, इसमें कोई भी तब्दीली नहीं आई है. देखिए बिल्कुल हू बहू वही लेटर्स हैं इन सब में. यहां तक बिल्कुल हू बहू वही लेटर्स इस्तेमाल किए गए हैं, बिल्कुल वही लेटर्स हैं. ठीक है ना. तो इसी वजह से ये जो सूरत होती है ना जमा की, मैं जमा की बात कर रहा हूं, इसको कहते हैं जम उल मुजक्कर. यानी किसकी किसकी जमा है, मुजक्कर की जमा है. और देखिए मैंने कसरा लगाया है. क्यों कसरा लगाया है, क्योंकि मैं कह रहा हूं मुजक्कर की जमा. मुजक्कर की जमा, मुजाफ मुजाफ इलैहि, इस वजह से मुजक्कर पर कसरा आएगा, जम उल मुजक्करी. और ये क्या है, सही सलामत है, सालिम है, सही सलामत है. और कसरा मीम पर आया, क्यों आया है, क्योंकि ये मुजक्कर की सिफत है. यानी ये जो मुजक्कर है ये बिल्कुल सही सलामत है अपने असली शक्ल सूरत में. इस वजह से इसने भी कसरा कबूल किया है हू बहू अपने मौसूफ की तरह. ठीक है, ये हम बाद में पढ़ेंगे. ये मैंने ऐसे इंफॉर्मेशन के तौर पर बताया है. सो कैसे पढ़ते हैं, जम उल मुजक्कर सालिम, जम उल मुजक्कर सालिमी. ठीक है. तो इस हमने क्या समझा कि जमुल मुजक्कर सालिम में जो असल शक्ल सूरत वाहिद या मुफरद की होती है, इसे छेड़छाड़ नहीं किया जाता है. सिर्फ जमा बताने के लिए आखिर में वाव नून को लगा दिया जाता है, वाव और नून को. तो हमें एक इंफॉर्मेशन अभी पता चली,
اور اب ہم آ جاتے ہیں اپنے چارٹ میں کہ اگر یہ واحد ہو کوئی لفظ خالد، تو اس کی مثنیٰ رفع کی صورت میں کیا بنتی ہے؟ خالدانی. اور جمع کی صورت میں کون بتائے گا مجھے؟ خالدون. اچھا، کہ کوئی ہے جو کنفیوز ہے، جن کو نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ یہ خالدونہ کیوں ہوگا؟ ٹھیک ہے، بارک اللہ فی. خالدونہ. کسی کا سوال ہے؟ کسی کا کوئی سوال ہے؟ ٹھیک ہے. باقی دو جو صورتیں ہیں نا، کہ اگر یہ سیم لفظ جس طرح خالدانی کبھی نصب کی صورت میں بھی آ سکتا ہے کہ نصب والی کرسی میں، کبھی جر والی کرسی پر بھی آ سکتا ہے، ٹھیک ہے، کبھی جر والی صورت میں بھی آ سکتا ہے نا، تو ان دونوں صورتوں میں کیا ہوگا؟ تو عرب نے کہا ان دونوں صورتوں میں ہم کیا کریں گے؟ ہاں ہاں، خالدینی. خالدینی. آپ نے کہا خالدینی، تو پھر مثنی اور جمع میں فرق کیسے پتہ چلے گا؟ وہ جر کی یہ وجہ اصل سے. حالت میں اچھا غور سے سنیں، آپ لوگوں نے کیا کہا؟ خالدینی کہا ہے آپ نے، یاد رکھیں مجھے اگر صحیح سنائی دیا ہے تو خالدینی یہ کہا ہے نا آپ نے نصب کی حالت میں، یعنی اگر اس کو نصب والی کرسی میں بیٹھا دیں. آئے گا ہاں ہاں، یہ مثنیٰ خالدین. بن جائے، یہ مثنیٰ بن جائے گا نا؟ یہ تو مثنیٰ جیسا لگ رہا ہے نا اسما فاروق. جی جی جی. تو پھر فرق کیسے پتہ چلے گا مثنیٰ اور جمع مذکر سالم میں؟ اس میں کچھ چینج ہوگا شاید. پکا؟ جی. اور اس کے جو آخری اعراب ہوگا نا وہ فتحہ ہوگا. یہ اچھا جمع سالم. ہاں. چلیں، خالد. رقیہ کی بات مان لیتے ہیں، زبر لگا دیا خالدینا، یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہی کہ مثنیٰ میں خالدینی اور جمع میں خالدینا، ایسا ہے؟ ہاں ایسا ہی ہے. اچھا، آسمہ عمران بیچاری پیچھے سے کوشش کرتے کرتے انہوں نے لکھ ڈالا ہے کہ دینا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، کافی محنت کرتے ہوئے آواز بیچاری جو ہے ان کا نکل نہیں رہا ہے، لیکن وہ پھر بھی کوشش کر کے انہوں نے ایک اور سجیشن دیا ہے کہ اس دینا کو دینا کر دیں، ٹھیک ہے. اب بتائیں کہ یہ کچھ ہے یا نہیں ہے، کچھ فرق دکھ رہا ہے کہ نہیں دکھ رہا ہے؟ تو جواب ہے یہی اس کی صورت ہے، خالدینا ہے، ٹھیک ہے، خالدینا، نہ کہ خالی دینی یا پھر خالدینا، یہ نہیں ہے، خالدینا ہے. ابھی ہم اس کی مثال اور دیکھیں گے، ٹھیک ہے، تب یہ بات اور کلیئر ہوگی. یہ خالدینا ہے نصب کی حالت میں، خالدینا، ٹھیک ہے، اور یہی سیم صورت جر کی حالت میں بھی ہے، خالدینا، خالدونا، خالدینا. ہم پڑھتے ہیں نا خالدین فیہا ابدا، یہ وہی خالدینا ہے، اس میں ہمیشہ ہمیش رہیں گے. خالد کہتے ہیں جو ہمیشہ رہتا ہو، ہمیشہ ہمیش رہنے والا. ٹھیک ہے، تو یہ دو صورتیں آپ کو یاد رکھنی ہے کہ رفع کی حالت میں جمع مذکر سالم، وہ جمع مذکر کی جو صحیح سلامت ہو، اپنی اصل شکل و صورت جو واحد کی ہے اسے نہیں گوایا ہو، اس کو رفع کی حالت میں واو اور نون کے ساتھ لکھا جاتا ہے، نصب کی حالت میں یا اور نون کے ساتھ لکھا جاتا ہے، جر کی حالت میں یا اور نون کے صورت میں لکھا جاتا ہے. ٹھیک ہے، خالدونا، خالدین، خالدین. ٹھیک ہے ابھی؟ ٹھیک ہے، اب ہم آتے ہیں نیچے مثال کی طرف جو ہم نے پڑھا تھا. اب یہ مثالیں آپ کو سمجھنا ہے جو ہم نے کیا تھا، ٹھیک ہے. کسی کا کوئی سوال ہے تو پوچھ لیجئے گا. دیکھیں سب سے پہلے تھا قد، حقیقت یا در حقیقت، افلحا، افلحا یعنی کامیاب ہو گئے، ٹھیک ہے، یعنی کامیاب ہو جائیں گے یا کامیاب ہو گئے. افلح، کون کامیاب ہو گیا؟ یعنی یہ تو فعل ہو گیا نا، افلحا، افلحا، کامیاب ہو گئے، یہ فعل ہے، ٹھیک ہے، فعل ہے، تو اس کا کوئی فاعل ہوگا.
कौन कामयाब हुआ? मोमिन। मोमिन कामयाब हुए। तो अब हमें यहाँ पर उसकी जमा की सूरत लानी थी, और इसे ये भी इंश्योर करना है कि ये रफा की हालत में हो, क्योंकि फाइल रफा की हालत में होता है ना? फाइल जो है वो रफा की कुर्सी पर है। आप लोग मेरे साथ है ना? समझ में आ रही है ना मेरी बात? जी सर। इस वजह से ये अल मुमिनूना आएगा, ना कि अल मुमिनीना, ना कि अल मुमिनीना। कद अफलहल मुमिनीना। इसी तरह अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन। खाशिऊन, सॉरी, खाशिऊन, ये किस, असल लफ्ज क्या था? खाशिऊन। खशिया से, खशिया से, खशिया यानी जो डरता है, ठीक है? खशिया, डर, जो डरता है, जो डर गया। खाशिऊन किसको कहते हैं? डरने वाले को। खाशिऊन कहते हैं डरने वाले को। खाशिऊन, खाशिऊन। तो इसकी जमा क्या बनेगा? इसका अगर जमा करेंगे, खाशिऊन। खाशिऊन, खाशिऊन। बहुत खूब, माशाल्लाह। आप लोग, अब समझ में आ रही है आप लोगों को कि किस तरह बनता है, ठीक है? खाशिऊन, खुशू करने वाले या डरने वाले। अल्लज़ीना, जो हैं अपनी नमाज में डरने वाले। अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, ठीक है? यानी मोमिनों के लिए चूंकि आया था, जमा के लिए आया था, तो इनको बताने के लिए भी अल्लाह ताला ने इनकी सिफत क्या लाई है? डरने वाले। खाशिऊन, डरने वाले, ना कि खाशिऊन। एक डरने वाला नहीं, वो सारे डरने वाले हैं, ठीक है? खाशिऊन, ठीक है। अगली आयत में आ जाते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाति। हम अब यहाँ आ जाते हैं। इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, मअस्साबिरीन, ठीक है? इन्नल्लाह मअस्साबिरीन। अब यहाँ पर लफ्ज था अस्साबिर, ठीक है? अस्साबिर, अस्साबिर से जब हम इसको जमा करेंगे रफा की हालत में, तो ये क्या बन जाएगा? सौबिरूना। अस्साबिरूना, अस्साबिरूना। लेकिन ये जो मा है ना, ये बाद में हम पढ़ेंगे, ये जर्फ कहलाता है। ये भी कसरा देता है, ठीक है? ये भी समझे एक तरह से मुजाफ मुजाफ इलैही की सूरत है, ठीक है? ये भी मुजाफ मुजाफ इलैही की सूरत है। इस वजह से अस्साबिरीना जो है ये जर की हालत में आया है। ये जर की हालत में आकर अस्साबिरीना बन गया है, ना कि अस्साबिरूना, ठीक है? इसको लेकर अभी परेशान मत होइए, सिर्फ समझने की कोशिश करिए कि ये अस्साबिरीना क्यों है, ठीक है? ना कि अस्साबिरूना, ठीक है ना? आप लोग समझ रहे हैं ना मेरी बात? हाँ, जैसे मतलब हरुफ जर के साथ वो चेंज हो जाता है ना, ऐसे ही इसके साथ बिल्कुल वो बिल्कुल, मुजाफ। हाँ। बस फर्क ये कि मा जो है ना, ये हरफ जर नहीं है, ये याद रखिएगा। ये क्या है? मुजाफ है। एक तरीके से ये मुजाफ है, इजाफत है ये, ठीक है? ये मा जो है हरफ जर नहीं है, ठीक है? बस ये याद रखिएगा आप। मा साबिरीना, ठीक है? मा अल्लाही, आपने कभी पढ़ा है कुरान में? मा अल्लाही, मा अल्लाही, या जी, माकुम? अल्लाह अल्लाह साथ है। तो मैं ये पूछना चाह रही थी, ये मुजाफ ये एक ही हरूफ होता है या इसके अलावा भी हरूफ होते हैं, मा के अलावा भी? मैं सवाल नहीं समझा। मतलब माँ जब भी देखेंगे ना तो हमें पता चल जाएगा कि यहाँ पे उसकी शक्ल चेंज हो जाएगी। लेकिन बिल्कुल, इसके अलावा और भी हरूफ हैं, मतलब माँ की तरह के कोई और हरूफ और भी जिनके बहुत सारे साथ हैं इनकी। छोटे। देखिए, अब क्या है ना, ये चीजें आपका जहन खोल रही हैं। तो अब जब आप जी कुरान जी जी। खोलेंगी, तो जब भी आप इसकी शक्ल सूरत बदली हुई देखेंगी, तो आप इसका रीजन ढूंढने की कोशिश करें कि इसको क्या किसी ने नसब की सूरत में दे दी है, या जर की सूरत दे दी है। तो ये आप खुद ऑब्जर्व करना सीखें, फिर आप मुझसे पूछें, मैं इंशाल्लाह बताता रहूंगा। यानी एक जवाब इसका नहीं है, बहुत सारी चीजें हैं जो इस तरह की हैं कुरान में और या अरबी जुबान में, जो ये जर दे देती हैं, ठीक है? इजाफत की सूरत। मिसाल के तौर पर मुंजू है, ठीक है? मुंजू नहीं, आप कह सकती हैं कबला, बादा, ठीक है? बादल बादल मगरिब, बादल यानी बादल फजरी, ठीक है? तो ये कबला, बादा, ये सारी जो है ना, ये मा की तरह काम करते हैं, ठीक है? यह अपने बाद वाले को हमेशा जर की सूरत में ले जाते हैं, ठीक है? तो तो इस तरह की चीजें हैं। बस अभी आपको इंशाल्लाह ये चीज समझनी है कि इसने जर की हालत दी है, इस वजह से ये अस्साबी रीना है, ठीक है? अब अगली मिसाल ले लेते हैं जल्दी से।
فرح المخلفون، مخلفون بمقعدہم خلاف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے، کہ فرحہ خوش ہو گئے، المخلفون، المخلف کہتے ہیں پیچھے رہ جانے والے کو، ٹھیک ہے، مخلف کہتے ہیں عربی زبان میں جو پیچھے رہ جاتا ہے ایسے، ٹھیک ہے۔ تو جو منافق تھے نا، وہ جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کے لیے جا رہے تھے تو یہ پیچھے رہ گئے تھے نا، سورہ توبہ میں پورا واقعہ ہے یہ، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے لیے کیا ہے، فریحہ، خوش ہو رہے تھے، خوشی منا رہے تھے۔ کون منا رہا تھا؟ المخلفون، مخلفون لفظ تھا مخلف، یعنی پیچھے رہنے والے، ٹھیک ہے، جنگ سے پیچھے رہ گئے، ہاں، تو المخلف جو پیچھے رہ گئے، المخلفون یعنی وہ سارے جو پیچھے رہ گئے، جمع کی صورت، یعنی کم از کم 3 سے زائد لوگ ہوں گے وہ، یہ تو یعنی عربی لغت کے اعتبار سے، یعنی 2 لوگ نہیں تھے وہ، 3 سے زائد لوگ تھے، ٹھیک ہے، تو یہ ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا، عربی سیکھنے سے یہ چیزیں بھی پتہ چلتی ہیں کہ کتنے لوگ ہیں، ٹھیک ہے، کم از کم کتنے لوگ ہوں گے، ٹھیک ہے، فریح المخلفون بمقعدہم، اپنے بیٹھنے پر بڑے خوش تھے وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اگلا جو لفظ آ جاتا ہے، اور یہ تو آپ نے سمجھ دیا ہوگا کہ یہ فاعل ہے، اس وجہ سے یہ رفع کی حالت میں ہے، لیحق الحق ویبطل الباطل ولو کرہ المجرمون، اگرچہ ناپسند، کرہ یعنی ناپسند کریں، کون ناپسند کریں؟ المجرمون، المجرمون، لفظ کیا تھا؟ المجرم، لفظ کیا تھا؟ المجرم، لیکن اس کی جمع فاعل ہونے کی وجہ سے، یعنی اگرچہ ناپسند کرتے ہیں، ولو کرہل، اگرچہ ناپسند کرتے ہیں، کرہا یعنی انہوں نے ناپسند کیا، کنہوں نے ناپسند کیا؟ المجرمون، جرم کرنے والا، المجرم، المجرم جو جرم کرتا ہے، جو کوئی غلط کام کرتا ہے، اس کی جمع المجرمون، ولو کرہل مجرمون۔ آپ لوگوں کو میری آواز آ رہی ہے نا؟ کچھ پرابلم ہو رہا ہے میرے سسٹم میں، ایک منٹ، آپ نے میری آواز آ رہی ہے نا آپ لوگوں کو؟ جی جی اچھا، کچھ تو آواز بیک گراؤنڈ سے آ رہی ہے، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ میرے سسٹم سے آ رہی ہے کہ، سر ہمیں ٹھیک آ رہی ہے آپ کے پاس اچھا الحمدللہ۔ اچھا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اگلی آیت میں آ جاتے ہیں، یہ ہے سورہ توبہ کی آیت نمبر 128، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بات ہو رہی ہے کہ وہ مؤمنوں کے ساتھ بڑی شفقت اور مہربانی کرنے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ جی، آواز آ رہی ہے میری؟ ہیلو؟ مجھے سر آپ اچھا، ٹھیک ہے، کلیئر ہے؟ کوئی بات ہے کیا؟ ہیلو؟ نہیں سر کچھ بھی نہیں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، آپ نہیں وہ ایکچولی نا میرے سسٹم میں تھوڑی سی پرابلم ہو رہی تھی، اس وجہ سے میں ذرا سا پریشان ہو رہا تھا، ابھی شاید ٹھیک ہے۔ ہاں، تو اس میں اگر آپ نے نوٹ کیا ہوگا یہ حرف جر ہے، بالمؤمنین، بالمؤمنین ہے نا، اور یہ کیوں بالمؤمنین ہے؟ یہ با حرف جر ہے یہاں پر، بی، بی، با حرف جر ہے نا، اس وجہ سے یہ المؤمنون سے کیا بن گیا ہے؟ المؤمنین، یعنی یہ جری حالت میں ہے، ٹھیک ہے، ابھی کلیئر ہے نا؟ بالمؤمنین کیوں ہے یہ؟ جی جی الحمدللہ۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، اگلی آیت ہے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، یہاں پر الکافرین کو آپ دیکھیں، الکافرین، یہ لفظ کیا تھا؟ الکافر، الکافر، لیکن کافر یعنی جو انکار کرتا ہے، جو چھپاتا ہے، لیکن یہاں پر حرف جر من آنے کی وجہ سے اس نے الکافرین اختیار کیا ہے حروف جر، جی آسما، شکرن۔ اسی طرح اگلی آیت بھی دیکھ لیتے ہیں، قد یعلم اللہ
मुअव्विक़ीन मिनकुम वल्क़ाइलीन लिइख़वानिहिम हलुम्मा इलैना वला यअतूनल बअस इल्ला क़लीला। ठीक है, ये आयत हम इंशाल्लाह बाद में करेंगे, इस पे थोड़ी सी जो है ना वो एक्सप्लेनेशन की जरूरत है। ये आयत देख लें, अफनजअलुल मुस्लिमीना कल मुजरिमीन। अल्लाह ताला सूरह कलम में कहते हैं कि क्या हम यानी जो ईमान लाए, जो जिन्होंने पैरवी की, क्या हम उसे मुजरिमों के की तरह बना दें, या उनका ट्रीटमेंट जो है, उनके साथ जो बर्ताव है वो मुजरिमों वाला करें? क्या हम मुसलमानों को मुजरिमों वाला सलूक करें उनके साथ? अफनजअलुल मुस्लिमीना कल मुजरिमीन, अफनजअलु, क्या हम बना दें मुस्लिमों को, या फिर अ, उनके साथ जो मामला है ना वो करें जो मुजरिमों के साथ करते हैं? तो अफनजअलु, नजअलु यानी कोई मामला कर देना, ठीक है। तो अल्लाह ताला कहते हैं नजअलु, हम कर दें, किनके साथ? किनका मामला? अल मुस्लिमूना का, यानी ये मफऊल है। अफनजअलु, क्या हम बना दें या मामला करें? किसका मामला करें? अल मुस्लिमीना, यानी यहाँ पर अल मुस्लिमीना ये नसब की कुर्सी पे है, ये मफऊल है, यानी नजअल यानी हम कर दें। जी तैयबा, मैं आ रहा हूँ आपकी तरफ। नजअलु यानी हम कर दें या बना दें या मामला करें। किसका मामला करें? अल मुस्लिमीना, यहाँ पर अल मुस्लिमूना नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि अल मुस्लिमीना ये नसब की कुर्सी है, ये मफऊल है। अल्लाह ताला मामला करेगा इनका, मुसलमानों का। अफनजअलुल मुस्लिमीना कल मुजरिमीना, और हरफे जर काफ आपको पता ही है कि इस वजह से अल मुजरिमूना से ये अल मुजरिमीना बन गया है। जी तैयबा, आप सवाल पूछ लें। मैंने फिर पूछा है। तैयबा, आपका कुछ सवाल था? तैयबा, ओके। अ, तो आसमा, मैं ये कह रहा था कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या अफा नज आलू, ये जो लफ्ज है ना नज आलू, नज आलू यानी जाअला से है ये, जाअला नज आलू, यज आलू और नज आलू। नज आलू कहते हैं हम कर दें, हम मामला करें। नज आलू, नज आलू में हम करें में फाइल खुद ब खुद मौजूद होता है। ये हम बाद में इंशाल्लाह जब फेल में दाखिल होंगे तो उसको पढ़ेंगे। नज आलू यानी मामला करें, हम मामला करें, यानी फाइल खुद ब खुद इस फेल में मौजूद है। तो अब फाइल को ढूंढने की जरूरत नहीं है, क्योंकि नज आलू में फाइल खुद ब खुद मौजूद है, यानी हम करें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि हम करें। किसका करें मामला? मुसलमानों का। तो अल ये लफ्ज था असल में मुस्लिम, अल मुस्लिमु, फिर इसकी जमा बनी अल मुस्लिमूना। लेकिन चूंकि ये नसब की कुर्सी पर है, ये मफऊल की कुर्सी पर है, जिस पर इस फेल का असर हो रहा है, इस वजह से इसे हमने अल मुस्लिमीना लिखा है। मेरी आवाज नहीं आ रही है क्या? तैयबा ने लिखा है कि आवाज नहीं आ रही है, जैसे सर जी हमें आ रही है, उसको नहीं आ रही शायद। अच्छा, तैयबा आप अपना एक बार नेटवर्क चेक कर लें। वो जी, पूछ रही है उसकी आवाज आपको आ रही है कि नहीं। अच्छा अच्छा, अच्छा अच्छा, हाँ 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 हाँ, सॉरी, हाँ उनकी आवाज तो नहीं आ रही है हमें। कोई मसला नहीं है, आप अगर सवाल हो तो आप बाद में भी पूछ सकती हैं। अगर अगर नेटवर्क ठीक हो गया आपका तो आप पूछ लीजिएगा दोबारा से, ठीक है। तो आसमा, अभी आपको आवाज बात समझ में आई ना? अफनज आलुल मुस्लिमीना, ये अल मुस्लिमीना क्यों है? ये नसब की हालत है, यानी जबर वाली हालत में है, ये जबर वाली हालत में है, ठीक है। और ये जो कल मुजरिमीना, ये हरफ जर काफ, ये किसी को तशबीह देने के लिए हमने पढ़ा था, लईसा कमिस्लिही शै, लईसा कमिस्लिही शै, यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मिसल कोई चीज नहीं है। कमिस्लिही पढ़ा था हमने, काफ हरफ जर की वजह से। जी जी आसान, वेरी गुड। तो इस वजह से ये अल मुजरिमीना हरफ जर की हालत में है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने अ, आज का लेसन मुकम्मल कर लिया है, ठीक है। और इंशाअल्लाह कल हम इसको और मजीद पढ़ेंगे और इसको समझने की कोशिश करेंगे, और एग्जाम्पल्स के जरिए से। और कुछ एक दो कॉन्सेप्ट्स और हैं इसमें जमा मुजक्कर सालिम में, इसको भी देखेंगे। और अगर हमें मौका मिला तो फिर हम जम अल मुअन्नस सालिम पढ़ेंगे,
یعنی اگر مؤنث کوئی لفظ ہو تو اس کی جمع سالم کیسے بناتے ہیں، یعنی اس کی اصل شکل و صورت کو مینٹین بھی کرنا ہے ہمیں اور اس کی جمع بھی بنانی ہے. آج ہم نے صرف مذکر کا پڑھا ہے، لیکن کل ہم انشاءاللہ اگر موقع ملا تو ہم مؤنث بھی پڑھیں گے انشاءاللہ. تو اس ٹیبل کو دوبارہ سے آپ دیکھ لیں جو ہم نے کیا تھا نا اسٹارٹ، کہ عدد کے اعتبار سے یا تو واحد مثنیٰ یا جمع ہوتا ہے. واحد میں لفظ رفع کی حالت میں خالد، خالدن، نصب کی حالت میں خالدن، جر کی حالت میں خالدن. مثنیٰ وہی سیم لفظ خالدانی بن جائے گا، نصب کی حالت میں خالدینی اور جر کی حالت میں بھی خالدینی. جمع المذکر السالم، ہم نے جمع میں صرف مذکر السالم پڑھا ہے، یعنی جمع المذکر السالم یعنی وہ جمع مذکر کی جو صحیح سالم ہو. تو اس میں رفع کی حالت میں خالدون، نصب کی حالت میں خالدین اور جر کی حالت میں خالدین. ٹھیک ہے، تو یہ تھا آج کا ہمارا درس. طیب اگر آپ کلاس میں ہیں تو دوبارہ سے پوچھ لیں، اگر آپ کا سوال ہے تو، اگر آواز آ رہی ہوگی تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا آنسر کرنے کی. طیبہ آپ ہیں کلاس میں؟ ٹھیک ہے، تو پھر آج کے لیے اتنا ہی رکھتے ہیں انشاءاللہ. کل پھر ملاقات ہوگی اور انشاءاللہ جو ہے نا نئے سبق کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی. چلیں پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. طیبہ آپ کا سوال تو نہیں ہے نا کوئی؟ اگر اچھا آپ نے جی سر لکھ دیا ہے، اوکے ٹھیک ہے، اوکے ٹھیک ہے. چلیں پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.